बनाती है शहीद करबला, माँ किसी को गौसे आज़म बनाती है, माँ किसी को गरीब नवाज बनाती है, माँ किसी को महबूब इलाही बनाती है, माँ किसी को फरीदुद्दीन गंदे शिकर बनाती है। ये माँ का किरदार है। माँ किसी को सुल्तानुल आरिफीन बायजीद बुस्तामी बनाती है। आपसे पूछना चाहता हूँ, ये माँ का किरदार है। अल्लाह अल्लाह, किसी कहने वाले ने कहा था आज भी हो सकता है ईसा सा बेटा पैदा, लेकिन मैं इसमें थोड़ी तरमीम करता हूँ, हम नबी की मिसलियत के कायल नहीं है, इसलिए कहता हूँ आज भी हो सकता है ईसा का परतों पैदा, आज भी हो सकता है ईसा का परतों पैदा। माँ की गोद ही मिलती नहीं मरियम की तरह, अगर आज भी माँ की गोद मिस्ले मरियम हो जाए तो लोग ईसा तो नहीं बल्कि परतवे ईसा बनकर पैदा होंगे। आज भी माँ की गोद अगर सज्जदा फातिमा का किरदार ले ले, फातिमा तो ज़हरा का कैरेक्टर ले ले, इंशाअल्लाह लोग गुलाम हुसैन बनकर जरूर पैदा होंगे। तो अर्ज़ ये कर रहा था, इल्म की वजह से खौफ खुदा पैदा होता है, और जब खौफ खुदा होगा तो इंशाअल्लाह गुनाहों से छुटकारा मिलेगा। इल्म को आम करना होगा, इल्म को आगे बढ़ाना होगा, जहालत की पापियों से निकलना होगा। अगर दुनिया की दूसरी कौमों के सामने कंधे से कंधा लगा के खड़ा होना है, इल्म को आम करना होगा, इल्म के रास्ते पर चलना होगा। याद रखो, हजारों साल के तस्बीह करने वाले, हजारों साल के सजदा करने वाले फरिश्ते अगर किसी आदम के सामने झुके हैं तो सिर्फ इल्म की बुनियाद पर झुके हैं, वरना आदम अलैहिस्सलाम ने तो उस वक्त तक एक मर्तबा भी सजदा नहीं किया था। जिसने खुद एक बार भी सजदा न किया हो, अगर वो मसजूद हो रहा है मलाइका का, तो वजह क्या है? कुरान कहता है वअल्लमा आदम अल-अस्मा कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइका फक़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाई इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाहु अकबर। इल्म आदम के सामने फरिश्तों ने सर झुका करके ये बता दिया था, अगर कौमों को कदमों में झुकाना है तो उनसे ज्यादा आपको इल्म हासिल करना पड़ेगा। लेकिन अफसोस, अल्लाह अकबर, वो कौम जो दुनिया को इल्म की खैरात देने आई थी, वो कौम जो दुनिया को ज़ेवर इल्म से आरास्ता करने आई थी, वो कौम जो दुनिया को इल्म अता करने आई थी, आज वो कौम इल्म से दूर होती जा रही है। याद रखें, जामिया अहले सुन्नत, गौसिया रज़विया, आइए मदरसा और जितने अहले सुन्नत के मदारिस से आपके इलाके में, उनकी मदद करें, उनकी इमदाद करें, उनका ताउन करें। मैं अपनी गुफ्तगू को जल्दी जल्दी से समेट रहा हूँ, इसलिए कि मेरे बाद एक अजीम खतीब की खिताबत हुजूर अमीर सुन्नी दावत इस्लामी के हवाले से आपको समाप्त करनी है। तो अर्ज़ ये कर रहा था, याद रखना इल्म होना जरूरी है, लेकिन फिर कहता हूँ साइंस सिखाओ, टेक्नोलॉजी सिखाओ, ज्योग्राफी सिखाओ, अलजेब्रा सिखाओ, हर इल्म सिखाओ, मगर पहले अपने बच्चे को मुसलमान बनाओ ताकि वो दीन सीखे। आज बड़ी माजरत के साथ जितने लोग मेरे भाई बैठे हैं, मैं किसी का हाथ नहीं उठाऊंगा, लेकिन आपसे कहना चाहता हूँ, इनमें से कितने लोग हैं जिनको वुजू करना आता है, जिनको गुस्ल करना आता है? बड़ी माजरत के साथ 3-3, 4-4 बच्चों के बाप होने के बाद भी आज तक उनको गुस्ल करने का तरीका ना आया। मैं आपसे पूछता हूँ, जो पूरी जिंदगी गुस्ल न सीखा वो कैसा मुसलमान? जिसने पूरी जिंदगी वुजू न सीखा वो कैसा मुसलमान? जिसको कलमा भी पढ़ना ना आता हो वो कैसा मुसलमान? मेरे अजीज, मेरे भाइयों, हमारे सरों पर मौत की तलवार लटक रही है, और एक दिन वो आएगा, जल्द आएगा, और अल्लाह अकबर, उसमें कोई रुकावट नहीं बन सकता। वो मौत की लटकती हुई तलवार हमारे जिस्म से हमारी रूह के रिश्ते को खत्म कर देगी। रूह से जिस्म का रिश्ता टूट जाएगा, और जब रूह से जिस्म का रिश्ता टूट जाएगा तो ये दुनिया में हमेशा नहीं रहेंगे। इस दुनिया से कुछ करना होगा, इस दुनिया से रुखसत लेनी होगी। अल्लाह अकबर। वहाँ क्या देखा जाएगा? कफन में फैक्ट्रियां नहीं ले जाओगे, कफन में दौलत नहीं ले जाओगे, कफन में माल नहीं ले जाओगे, कफन में हसब नसब नहीं ले जाओगे, खून के रिश्ते तो यही टूट जाएंगे। कफन में क्या जाएगा? अल्लाह अकबर। कुरान कहता है ला तंस नसीबक मिनद दुनिया, अपने नसीब का दुनिया से मत भूल, दुनिया से अपने नसीब का मत भूल। तू दुनिया से कुछ नहीं ले जाएगा, या तो तू कफन में अपना अच्छा अमल ले जाएगा या अपना बुरा अमल
لے جائے گا۔ اللہ اکبر۔ علم حاصل نہیں کرتے اس لیے ماں باپ کی حق کی ادائیگی نہیں کرتے، علم حاصل نہیں کرتے اس لیے بیوی کا حقوق کے حقوق نہیں جانتے، علم حاصل نہیں کرتے اس لیے شراب میں، جوئے میں اور الگ الگ جرائم کے اندر مبتلا ہے۔ آئیے آپ کو بتاؤں، اللہ اکبر، بہت سارے گناہوں کے اندر آج جو گناہ شباب پر ہے بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اور جب ہماری قوم کی 16 سال کے لڑکے جن گناہوں کے اندر مبتلا ہے وہ 3 ہیں، اور یہ 3 گناہ بہت کثرت سے عام ہو رہے ہیں۔ نمبر 1 ناجائز تعلقات افیئر کے حوالے سے، نمبر 2 جوا، اور نمبر 3 شراب۔ یہ تو علم کی کمی ہے، لیکن یاد رکھنا علم کی کمی کوئی عذر نہیں ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا، اللہ اکبر، آج شاید ہی کوئی لڑکا ایسا ہوگا یا الا ماشاءاللہ کوئی بیٹی ایسی ہوگی، آپ برا نہیں مانے، سب کی بات نہیں کرتا، میں چند کی بات کرتا ہوں، لیکن حالات یہ ہیں جہاں تک میں اللہ پاک ضرورت ہے، خدا کرے میرے دل کا درد وہاں تک پہنچے، قوم کی بیٹیاں اللہ اجنبی لڑکوں سے بات کریں، نوجوان لڑکے اجنبی لڑکیوں سے بات کریں، اور پھر اس کو گرل فرینڈ کا نام کوئی دے دے، کوئی اس کو جو ہے وہ اللہ اکبر بوائے فرینڈ کا نام دے دے۔ اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، دین سیکھو تو دین آپ کو بتائے گا۔ چچا زاد بھائی سے، سگے چچا کے بیٹے سے بھی بالغ لڑکی کو پردہ کرنا ویسے ہی فرض ہے جیسے اجنبی مردوں سے پردہ کرنا فرض ہے۔ جو مذہب چچا زاد بھائی سے پردہ کرنے کا حکم دیتا ہو، جو مذہب ماموزاد بھائی سے پردہ کرنے کا حکم دیتا ہو، جو مذہب پھوپھیزاد بھائی سے پردہ کرنے کا حکم دیتا ہو، آخر اس مذہب کے ماننے والے کالج کے اندر کیسے فرینڈ بنانے لگے، اسکولوں کے اندر کیسے فرینڈ بنانے لگے، اور فیس بک پہ بیٹھ کے کیسے فرینڈ بنانے لگے۔ دنیا مجھے چاہے جو نام دے، میں اس کو گالی سننے کے لیے تیار ہوں، لیکن یہ ضرور کہوں گا، بیٹیوں کے ہاتھ میں تسبیح اور بیلن اچھا لگتا ہے، بیٹیوں کے ہاتھ میں اسمارٹ موبائل کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر بچیاں گالیاں دیں تو چاہے دے لیں، لیکن میں اپنی قوم کے ذمہ داروں سے گزارش کرتا ہوں، بیٹی اگر 5 لاکھ کے زیور مانگے، بیوی اگر 5 لاکھ کے زیور مانگے، اس کو 5 لاکھ کا زیور لا کر کے دے دینا، 5 کی بجائے 10 لاکھ کا لا کر دے دینا اگر اللہ نے حیثیت دی ہے، لیکن 5000 کا اسمارٹ موبائل لا کر کے مت دینا، اس لیے کہ آج گھروں میں بیٹھ کر کے جو ناجائز تعلقات کی وبا عام ہو رہی ہے اس کا سب سے بڑا ذریعہ اسمارٹ فون ہے۔ بیٹیوں کو اسمارٹ فون نہ دو، اگر بہت زیادہ ضرورت ہے تو صرف فون پر بات کرنے کے لیے کوئی ہلکا پھلکا سا ایسا ہو جس میں تصویریں نہ ہو، جس میں انٹرنیٹ نہ ہو، اس میں آبرو بچانے کا ذریعہ ہے، ورنہ یاد رکھو آج فیس بک نے وہ دن دکھائے کہ شریف گھروں کی بیٹیاں بھی دوسروں کے ساتھ بھاگتی ہوئی نظر آئی ہے۔ اللہ اکبر، کیا طوفان انٹرنیٹ کے جنگل نے وفا کیا ہے، اس کا اندازہ شاید دیہات میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو نہیں ہو سکتا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، یاد رکھو ہمارے یہاں بیٹی کی عزت کو بہت بلند مقام دیا گیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں مسلمان بیٹی کی آزادی نہیں چاہتا، ہم کہتے ہیں بیٹی کی آزادی اس لیے چاہے تم بھیڑیا یہ کہے کہ بکری کو تیرے کھوٹے سے کھول کے آزاد کر دے تاکہ میں اچھلوں آزادی کے نام پہ۔ سن لو، بکری کی بھی بھلائی اس میں ہے اور مالک کی بھی بھلائی اس میں ہے کہ جس کو کھوٹے پہ رکھنا چاہیے اس کو کھوٹے میں رکھے، جس کو گھر میں رکھنا چاہیے اس کو گھر میں رکھے، اور جس کو آزاد رکھنا چاہیے اس کو آزاد رکھے۔ آزاد کتے پھرا کرتے ہیں، پالتو شریف بکریاں نہیں پھرا کرتی۔ تو اسلام کسی بھی بکری کو کسی بھیڑیے کے حوالے کرنے کا قائل نہیں ہے۔ اگر پاپ کے بھیڑیے عورتوں کو پاپ کی نظر سے دیکھنے والے، عورتوں کو آزادی کے نام پر ننگا کر کے اپنی ہوس نکالنا چاہتے ہیں تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں جو دانا دینا ہے دے دو، لیکن ہم اپنی بیٹیوں کو پردے میں رکھ کر بتائیں گے کہ بیٹیوں کو پردے میں رکھنا یہ ظلم نہیں ہے بلکہ بیٹی کی قیمتی ہونے کی علامت ہے۔ پردے میں رکھنے کا مطلب یہ نہیں، پردے میں رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ ظلم کر رہے ہیں۔ ہر پردے میں رکھی ہوئی چیز پہ ظلم نہیں ہوتا۔ دیکھو سبزیاں روڈ پہ بکتی ہے لیکن سونا روڈ پہ نہیں بکتا بلکہ بڑے اہتمام سے بکتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ سبزی سستی ہوتی ہے، سونا قیمتی ہوتا ہے، ہیرا اس سے بھی زیادہ قیمتی
कीमتی ہوتا ہے تو سونار کی دکان پہ ہیرا نہیں ملتا بلکہ اس کے لیے اور اہتمام ہوتا ہے. تو یاد رکھو ہر قیمتی چیز چھپا کے رکھی جاتی ہے. مثال کے طور پہ میں اکثر اپنی بہنوں کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں دیکھو ہمارے مذہب نے جس کو قیمتی سمجھا اس کو پردے میں رکھا اور پردے میں دیکھ کے ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ قیمتی ہے. مثال کے طور پہ دنیا میں کروڑوں قبریں موجود ہیں. بولو ہے کہ نہیں ہے؟ کروڑوں قبریں موجود ہیں. ایک تو نہیں آپ کے جھارکھنڈ میں کروڑوں قبریں ہوگی. کروڑوں کی بات کرو کروڑوں قبریں ہوگی ڈھونڈو گے تو اللہ اکبر. لیکن دیکھ لو ساری قبریں ننگی پڑی ہوئی ہے لیکن جب ہم کسی قبر پر گلاب پڑا ہوا دیکھتے ہیں اور اس کو چادر کے نیچے پردے میں دیکھتے ہیں سمجھ جاتے ہیں کسی شرابی کی قبر نہیں ہوگی کسی جواری کی نہیں ہوگی کسی زانی کی نہیں ہوگی بلکہ یہ قیمتی قبر ہے. اس لیے اس میں کپڑا اور پردہ ڈال دیا گیا ہے اس میں گلاب ڈال دیا گیا ہے. اسی طرح دیکھو دنیا کی ساری مسجدیں بے پردہ ہے لیکن جو مسجدوں میں سب سے افضل ترین مسجد ہے جسے کعبۃ اللہ شریف کہتے ہیں اس کو گلاب میں ڈھک کر کے بتایا گیا ہے. اور مسجدیں الگ ہے. دلی کی جامع مسجد کی عزت الگ ہے مگر وہ بے پردہ ہے اور اللہ کے کعبے کی حرمت الگ ہے. اس لیے اس کو پردے میں کر دیا گیا ہے. پتا چلا ہر عزت کی چیز کو پردے میں کیا جاتا ہے. دیکھو دنیا میں کروڑوں کتابیں ہیں ساری کتابیں بے پردہ پڑی ہوئی ہے لیکن قرآن کو پردے میں رکھا جاتا ہے. جس کتاب کو ہم پردے میں دیکھتے سمجھ جاتے ہیں بخاری نہیں ہوگی مسلم نہیں ہوگی ترمذی نہیں ہوگی ابن ماجہ نہیں ہوگی سائنس ٹیکنالوجی جبرا الجبرا کی کتابیں نہیں ہوگی یقیناً یہ اللہ کا قرآن ہوگا. اسی لیے اس کو پردے میں رکھا گیا. ساری کتابیں عزت والی میں بے عزت نہیں کہہ رہا ہوں لیکن سب عزت والے میں جو عزت والی سب سے زیادہ کتاب تھی اس کو پردے میں رکھا. پھر دیکھو انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے. ایک اس کا جسم ہے ایک اس کی روح ہے. اللہ اکبر. روح انسان کی زندگی کا سر چشمہ ہے. جب تک روح ہے تب تک انسان اسٹیج پر جب تک روح ہے تب تک محفل میں جب تک روح ہے تب تک پارلیمنٹ میں جب تک روح ہے وہ وزیر ہے جب تک روح ہے وہ امیر ہے جب تک روح ہے وہ عزت والا ہے جب تک روح ہے وہ عالم ہے جب تک روح ہے وہ خطیب ہے جب تک روح ہے وہ پیر ہے. لیکن روح نکل گئی تو لوگ یہ نہیں کہتے پیر صاحب کو اٹھاؤ عالم صاحب کو اٹھاؤ ایم ایل اے صاحب کو اٹھاؤ ایم پی صاحب کو اٹھاؤ. نہیں لوگ کیا کہتے ہیں میت کو اٹھاؤ میت کو نلاؤ. پتا چلا جب تک روح ہے ساری ڈگری اور القابات سلامت ہے. روح نکل گئی میت کے سوا کوئی اور نام نہیں. تو پتا چلا روح کتنی قیمتی ہے اور انسان دو چیزوں کا مرکب ہے جسم اور روح کا. پتا چلا روح قیمتی چیز ہے جسم کو ظاہر کیا اور روح کو اندر چھپا لیا یعنی کہ پردے میں رکھا کیونکہ وہ زیادہ قیمتی تھی. اسی طرح مذہب بھی دو چیزوں کا مجموعہ ہے. ایک ہے عمل ایک ہے عقیدہ. عمل کے بغیر کوئی مسلمان ہو سکتا ہے عقیدے کے بغیر مسلمان نہیں ہو سکتا. اس لیے عمل کو ظاہر رکھا اور عقیدے کو دل میں چھپا. تو ہر چیز جو بہت زیادہ اہم تھی اس کو پردے میں رکھا. بلکہ اب پہلے کہ مخلوق کو بے پردہ کیا اور مخلوق بنانے والا خالق خود اپنی شان کے مطابق پردے میں. پردہ ظلم ہے. اگر پردہ ظلم ہوتا تو خلاق کائنات پردے میں کیوں؟ پردہ ظلم نہیں ہے. پردہ تو عزت والوں کی علامت ہے. پردہ تو وقار والوں کی علامت ہے. اس لیے عورتوں سے کہتے ہیں جو ظالم ٹی وی پر آ کر بھوکے کہ عورتوں پہ ظلم ہو رہا ہے پردے کی وجہ سے ان سے کہو ظلم تمہارے یہاں ہو سکتا ہے. ہمارے عورت قیمتی کتنی قیمتی ہے. ہمارے عورت کا دوسرا نام سیدہ فاطمہ ہے. ہمارے عورت کا دوسرا نام سیدہ زینب ہے. ہمارے عورت کا دوسرا نام عائشہ صدیقہ ہے. ہمارے عورت کا دوسرا نام خدیجہ الکبریٰ ہے. اور اگر سمیٹ لیں اس کو عورت کا نام یا تو ماں ہے عورت کا نام یا تو بہن ہے عورت کا نام یا تو بیوی ہے عورت کا نام یا تو بیٹی ہے. چار روپ ہے عورتوں کے ماں ہے بہن ہے بیوی ہے یا بیٹی ہے. اب اندازہ فرمائے اگر وہ بیٹی ہے تو بیٹی کو رسول اللہ فرماتے ہیں جس کے گھر بیٹی پیدا ہوئی وہ خوشی کرے وہ بیٹی اپنے باپ کے لیے جنت اور رحمت ہے. پتا چلا بیٹی بن کے پیدا ہوئی تو جنت اور رحمت. اور اگر جوان ہو گئی تو اللہ اکبر جوان ہو کر شادی کر کے کسی کے گھر گئی تو آقا فرماتے ہیں نیک بیوی شوہر کے لیے جنت. اور اس کے بعد فرمایا جب کوئی ماں بن جائے عورت تو فرمایا الجنت تحت اقدام امہاتکم کہ تمہاری جنت تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے ہے. عورت بیٹی
बेटी है तो जन्नत, बीवी है तो जन्नत, माँ है तो जन्नत। तो हमारे यहाँ जन्नत का तस्वुर ये है, और जन्नत हमारे यहाँ बेपर्दा नहीं है। क्या कहने, जिंदाबाद जिंदाबाद। जो जन्नत हो वो बेपर्दा नहीं है, बल्कि जन्नत पर्दे में है, और इतनी पर्दे में है कि कुरान कहता है इंना सिदरतुल मुंतहा। वो कहाँ है? वो सिदरतुल मुंतहा पर है, जिसे जन्नत कहते हैं। यानी जन्नत को सात आसमानों के पर्दे में रखे, जन्नत को सात आसमानों के पर्दे में रखे। और हमारे यहाँ औरत जन्नत से कम नहीं है, किसी की और कुछ भी हो सकता है। लोगों ने जुओं में हारा, इसलिए उनको अहमियत हो या ना हो। लोगों ने गुम कर दिया, उन्हें अहमियत हो या ना हो। लोगों ने उनका सौदा किया, अहमियत हो या ना हो। हमारे यहाँ तो बड़ी अहमियत है। इसलिए तो पहली बात ये अर्ज कर रहा था कि आज नाजायज ताल्लुकात के हवाले से बहुत ज्यादा मामला बढ़ रहे हैं। नंबर 2, जुआ, जुए के मामला, खास तौर पे आज इंटरनेट पर जो जुआ आम हो रहा है, और उसको मैं समझता हूँ कि नाक की क्लिप सुनो, बयान की क्लिप सुनो, कोई क्लिप सुनो, उस पर जंगली रमी का एडवर्टाइज जरूर आता है। उसकी इश्तिहारबाजी बहुत कसरत से हो। कोई कहता मैंने करोड़ जीता, कोई कहता मैंने 2 करोड़ जीता, कोई कहता मैंने इतना जीता। याद रखें, जुआ ये हराम है, इतना और ये जुआ ऐसे ही है जैसे चूहा, समझे? जुआ ऐसे ही है जैसे चूहा। मतलब क्या? जब किसी चूहे को मारना होता है तो पिंजरे के अंदर रोटी लटकाई जाती है। चूहा रोटी देख कर आता है, और आने के बाद जैसी रोटी खींचता है तो रोटी मुंह में आए या ना आए, लेकिन पिंजरे का दरवाजा बंद हो जाता है, और फिर चूहा हमेशा के लिए अपना वजूद खो देता है। ऐसे ये जुआ एक लटकती हुई रोटी की तरह है, जैसे चूहे के ये लालच में बताओ, इजी मनी के चक्कर में जो भी पड़ा वो रोड पे आ गया। रातों रात करोड़पति बनने के चक्कर में जो भी पड़ा, जो पूंजी थी वो भी खत्म हो गई। एक तो पूंजी गई, और अगर जीता जुआ में तो उसका कपड़ा पहना, तो जब तक वो कपड़ा बदन पर है न दुआ कबूल है न नमाज कबूल है। अगर उसी जुए से घर बनाया तो जब तक उसकी ईंट बाकी रहेगी, जुआ खेलने वाले पे अल्लाह की लानत बरसती रहेगी। और सबसे बड़ा खसारा और नुकसान, दिल के कानों से सुन लो, अगर सुन सकते हो तो, मेरे आका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने दुनिया में जुआ खेला होगा, जब वो क़यामत के दिन उठेगा तो उसका हाथ सूअर के खून में रंगा हुआ होगा, उसका हाथ सूअर के खून में रंगा हुआ होगा। अल्लाह अकबर। क़यामत के दिन आप सूअर के नाम से बहुत नफरत करते हैं, लेकिन जुआ खेलने वालों, जुआ से दिलचस्पी रखने वालों, मेरे भाइयों, ये मेरे नबी का फरमान है, अपने आका का फरमान है। और जरा सुनो उसका नुकसान क्या है। मेरे आका गैब का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने दुनिया में जुआ खेला होगा, बल्कि यहाँ तक इमाम गजाली ने लिखा कि जुआ के आलात अपने हाथ में लिए होंगे, वो इस हालत में क़यामत में उठेगा कि उसका हाथ सूअर के खून में रंगा होगा। अब सूअर के खून में रंगने का नुकसान क्या है? क़यामत के दिन एक मंजर ये भी होगा कि मेरे आका अपनी उम्मतियों से मुसाफा करेंगे, मेरे सरकार अपनी उम्मत से मुसाफा करेंगे। यही तो बात है, आशिकाने रसूल के लिए महशर में भी एक महशर है, क़यामत में भी एक क़यामत है। अल्लाह अल्लाह, जब यहाँ हम जलसों में आते हैं तो उलमा से मुसाफा करने के शौकीन होते हैं, और करना भी चाहिए। हो सके तो जिंदगी में या तो किसी नेक के पीछे नमाज पढ़ लो, या किसी नेक से मुसाफा। क्या होता है जब नेक सजदे से सर उठाता है? हदीस पाक की तवज्जो करें, जब कोई नेक बंदा सजदे से सर उठाता है तो उसके पीछे जितने खड़े रहते हैं अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमाता है। और जब कोई किसी नेक बंदे से मुसाफा करता है तो जिसने नेक बंदे से मुसाफा किया अल्लाह पाक उसकी भी मग़फ़िरत फरमा देता है। एक जालिम बादशाह की मौत के बाद किसी ने उसको जन्नत में टहलते देखा, पूछा कि तेरा क्या हाल है? उसने कहा मैं जन्नत में हूँ। कहा दुश्मने खुदा तू जन्नत में कैसे? तो उसने जवाब दिया, एक मरतबा इमाम हसन बसरी के हाथ छूमे
इतनी बड़ी बात है तो क़यामत के दिन कैसी लालच होगी जब वो हुस्ने सरापा, वो जलवे जहां आरा, वो हुस्ने तमाम, वो हुस्ने कामिल, वो रश्के कमर, अल्लाह अकबर, वो रश्के गुल, बल्कि रश्के गुलशन, मेरे इमाम कहते हैं वो है लम्हाए नाजुक उनके हजार चढ़ते हैं फूल जिनसे, वो है लम्हाए नाजुक उनके हजार चढ़ते हैं फूल जिनसे, गुलाब गुलशन में देख बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब में है, कितने खूबसूरत है मेरे आका। अल्लाह अकबर। फरमाया गया क़यामत में मेरे आका अपनी उम्मत से मुसाफा करेंगे, लेकिन आप मुझे बताओ जिनके हाथ जुआ खेलने की वजह से सूअर के खून में रंगे हुए होंगे, ऐ मेरी कौम के जवानों जरा उस वक्त का तसव्वुर करो, उस वक्त का तसव्वुर करो, उन हालात का तसव्वुर करो, उस क़यामत का तसव्वुर करो। आका का जलवा सामने है और तुमने जुआ खेला है और हाथ सूअर के खून में है, तो क्या मेरे आका से मुसाफा कर सकोगे? उस वक्त का पछताना कैसा पछताना होगा, उस वक्त की हसरत कैसी हसरत होगी, उस वक्त की तकलीफ कैसी तकलीफ होगी। मगर याद रखो उस वक्त के पछताने से कोई काम नहीं आएगा, कुछ हाथ नहीं आएगा। अगर पछताना है तो अभी, तौबा करना है तो अभी, पलटना है तो अभी, अल्लाह अकबर, रुजू करना है तो अभी। और तीसरा और आखिरी गुनाह तो बहुत है, लेकिन अब आखिरी गुनाह पढ़कर अपनी गुफ्तगू मुकम्मल करना चाहता हूँ, लेकिन सबको ध्यान से सुनना होगा। वो गुनाह कौन सा है? वो गुनाह नशे का गुनाह है। आज अल्लाह अकबर फिल्मों की वजह से, सीरियलों की वजह से, आवारा दोस्तों की वजह से नशा बढ़ता जा रहा है, इतना बढ़ रहा है। कोई नशे से, कोई शराब से नशा कर रहा है, कोई एमडी से नशा कर रहा है, कोई इंजेक्शन से नशा कर रहा है, कोई हीरोइन से नशा कर रहा है, कोई चरस और भंग से नशा कर रहा है, कोई गोलियों से नशा कर रहा है, कोई दवाओं से नशा कर रहा है। याद रखना मेरे आका गैब का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशावर चीज हराम है। मेरे भाइयों हर नशा हराम है, किसी भी नशे की इजाजत नहीं दी गई। और आप जानते हैं अल्लाह अकबर किताबों में लिखा है अब्दुल मलिक इब्ने मरवान के दरबार में, मरवान का बेटा अब्दुल मलिक जब वो बादशाह बना उसके